अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमने कुरान पाक की सूरह यूनुस स्टार्ट की हुई थी, जिसकी चंद आयत का तर्जमा हम कर चुके हैं। आज हम नेक्स्ट 3 आयत का तर्जमा करेंगे और ये समझने की भरपूर कोशिश करेंगे कि आयत अल्लाह ताला इन 3 आयत में हमें क्या हुक्म दे रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। वमा काना अन्नासु इल्ला उम्मतुन वाहिदतन फख्तलफू। वमा वो और मा नहीं, काना थे, नासु लोग, इल्ला मगर, उम्मतन उम्मत, वाहिदतन वाहिद एक ही, फख्तलफू बस उन्होंने इख्तिलाफ किया या जुदा जुदा हो गए। और नहीं थे इंसान मगर एक ही उम्मत, बस उन्होंने इख्तिलाफ किया। वलो और अगर, ला नहीं, कलिमतुन हुक्म या कलिमा, सबकत ले जाता, मिन से, रब्बिका आपके रब का, लक़ुज़िया अलबत्ता फैसला कर दिया जाता, बैनहुम उनके दरमियान, फीमा इसमें, फीही जिसमें, यख्तलिफून वो इख्तिलाफ करते हैं। और नहीं थे इंसान मगर एक उम्मत वाहिद, बस उन्होंने इख्तिलाफ किया। और अगर आपके रब का कलमा सबकत ना ले जाता तो अलबत्ता फ़ैसला कर दिया जाता उनके दरमियान इस बारे में जिसमें वो इख्तिलाफ करते थे। इस आयत में अल्लाह फरमाते हैं कि तमाम इंसान एक ही उम्मत थे, उन्होंने इख्तिलाफ किया। जूँ जूँ आबादी बढ़ती गई, लोग सच्चाई के रास्ते को छोड़कर गुमराही का रास्ता उन्होंने इख्तियार कर लिया। अलग अलग फ़िरके, अलग अलग माबूद बना लिए, अलग अलग फिर उन्होंने अपने माबूद बना लिया, जिसकी वजह से उनमें इख्तिलाफ पैदा हो गया। फिर वो जुदा जुदा हो गए। तो अल्लाह फरमाते हैं कि तमाम लोगों को हमने एक ही उम्मत की शक्ल में पैदा किया था, लेकिन उन्होंने इख्तिलाफ किया, अलग अलग फ़िरके गिरोह बना लिए, जिसकी वजह से वो तमाम अलग अलग हो गए, जुदा जुदा हो गए। और फिर वो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अल्लाह का हुक्म पहुँचाते, अल्लाह के आयत को उनके सामने बयान करते, तो वो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम नाफरमानी करोगे तो तुम पर अज़ाब नाज़िल होगा। तो वो ये कहते थे कि अगर अल्लाह का अज़ाब हम पर आना है तो फिर आ जाए। तो फिर अल्लाह ताला वही जवाब दे रहे हैं कि अगर उनके लिए अज़ाब का वक्त मुकर्रर ना होता तो अल्लाह ताला उनके दरमियान उसी वक्त ही फैसला फरमाते देते जिस चीज़ों में जिसके बारे में वो इख्तिलाफ कर रहे थे। यानी उन पर आने वाले अज़ाब के लिए अल्लाह ने एक वक्त मुकर्रर कर रखा था, और वो जो अज़ाब आना था वो मुकर्रर वक्त पर ही आना था, जिसका इल्म नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं था। तो फिर वही अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम्हारे ऊपर मेरा हुक्म मतलब मेरा फैसला तुम्हारे ऊपर ना होता, यानी वक्त मुकर्रर ना होता, तो मैं तुम्हारे दौरान कब का फैसला कर दिया जाता जब तुमने अलग अलग गिरोह बना लिए थे, अलग अलग फिरके बना लिए थे, तभी तुम्हारे दरमियान अलबत्ता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फैसला फरमा देते। वयक़ूलूना और वो कहते हैं, लौला क्यों नहीं, लौ क्यों नहीं, उनजिला नाजिल की, अलैहि इस पर, आयतुन आयतें, मिन रब्बिही रब की, मिन से रब्बिही रब की। और कहते हैं वो लोग क्यों नहीं नाजिल की गई आयतें हम पर हमारे रब की। बस फ़कुल बस कह दीजिए, इन्नमा बेशक, गैबु गायब का इल्म, लिल्लाही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को है, फंतज़िरू बस इंतज़ार करो, इन्नी माअकुम बेशक मैं, माअकुम तुम्हारे साथ, मिनल से, मुंतज़िरीन इंतज़ार करने वाला हूँ। और कहते हैं वो क्यों नहीं नाजिल की गई इस पर आयतें इसके रब की, बस फरमा दीजिए आप, ये कह दीजिए बेशक गायब का इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को है, बस इंतज़ार करो, बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वाला हूँ। यानी ये कुरान पाक की आयत अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन आयत को उनके सामने बयान करते लोगों के सामने, तो इनमें से बाज़ लोग कहते कि आप भी तो हमारी तरह एक इंसान है, तो आप पर ये सब कैसे नाजिल हुआ है। वो कहते थे कि आप पहले किससे कहानियाँ बयान करते हैं, तो आपसे फरमाते नहीं, ये मुझ पर वही के ज़रिए नाजिल की गई हैं आयतें। तो कहते हैं कि आप भी हमारी तरह इंसान है, तो आप पर नाजिल, तो हम पर क्यों नहीं नाजिल होती ये आयतें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके जवाब, फिर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि उनके जवाब में ये उनको फरमाइए कि गायब का इल्म अल्लाह को है, यानी तमाम गायब की बातें जो हैं वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानते हैं, और उनको इंतज़ार करने का हुक्म दिया कि इंतज़ार करो, और बेशक मैं भी, यानी यानी आप सल्लल्लाहु फरमाते हैं कि मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वाला हूँ। वइज़ा अज़क़ना अन्नासा वइज़ा और जब अज़क़ना चखाएंगे हम, नासा लोगों को, रहमतन रहमत, मिन से, बादी बाद, ज़र्रा तकलीफ़, मस्सतहुम पहुँची जो, हम उनको, इज़ा जब, लहुम वो लोग, मकरुन तदबीर मकर, फ़ी में, आयातिना आयतों में। और जब चखाएंगे लोगों को हम अपनी रहमत का मज़ा उस तकलीफ़ के बाद जो उन्हें पहुँची होगी, जब अचानक वो हमारी आयतों में तदबीरें करने लगेंगे। कुल कह दीजिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
اسرع زیادہ تیزی سے، مکرا تدبیریں کرنے والا ہے، انا بے شک، رسولنا ہمارے بھیجے ہوئے، یکتبونا لکھتے ہیں، ما تمکرون جو تم تدبیریں کرتے ہو، ما جو تمکرون تدبیریں کرتے ہو۔ اور جب چکھائیں گے ہم لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ اس تکلیف کے بعد جو انہیں پہنچی ہوگی، تو اچانک وہ ہماری آیتوں میں تدبیریں کرنے لگتے ہیں۔ کل کہہ دیجئے اللہ زیادہ تیزی سے تدبیریں کرنے والا ہے، بے شک ہمارے بھیجے ہوئے لکھتے ہیں جو تم تدبیریں کرتے ہو۔ اس آیت میں اللہ حافظ فرماتے ہیں کہ جب انسان کو اللہ تعالیٰ کوئی تکلیف دیتے ہیں، جب ان کو کوئی تکلیف پہنچی تھی تو وہ پورے دل و جان سے دن رات اللہ کے حضور سجدے میں گر کر اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت اس تکلیف کو ہم سے دور کر دیجئے، اگر آپ اس تکلیف کو ہم سے دور کر دیں تو ہم ضرور آپ کے حکم کی پیروی کریں گے، رسول کریم کی پیروی کریں گے۔ اور لیکن جب اللہ رب العزت تکلیف کو ان سے ہٹا دیتے تو پھر وہ اللہ کی آیتوں کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتے، مکر کرتے، فریب کرتے، تدبیریں کرتے ہیں اور لوگوں کو پھر گمراہی کے راستے کی دعوت دیتے، اور پھر وہ طرح طرح کی تدبیریں کرتے ہیں، لیکن یہ نہ یاد رکھتے کہ انہوں نے اللہ سے تکلیف سے پہلے کیا دعا کی تھی اور کیا مانگا تھا، اگر اس تکلیف کو دور کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ کی وہ حکم کی پیروی کریں گے، لیکن وہ سب کچھ ان تمام باتوں کو بھول جاتے ہیں۔ تو پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی آپ ان لوگوں کو فرما دیجئے کہ یہ جو تدبیریں کر رہے ہیں ہماری آیتوں میں، تو اللہ زیادہ تیزی سے تدبیریں کر سکتا ہے، بے شک میرے رب کریم زیادہ تیزی سے تدبیریں کرنے پر قادر ہے، بے شک ہمارے بھیجے ہوئے یعنی کرامن کاتبین انسان کے ساتھ ہر وقت موجود ہوتے ہیں، ان کے تمام نام اعمال جو وہ کرتے ہیں، حسد، کینہ، جھوٹ، فریب، مکر، تمام چیزوں کو لکھنے کے لیے موجود ہے ان کے ساتھ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو ہمارے بھیجے ہوئے کرامن کاتبین وہ ہر وقت انسان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں، اور جو وہ تدبیریں کرتے ہیں وہ تمام تدبیریں لکھ رہے ہیں، ان تمام جو مکر یا فریب کر رہے ہیں ان کو قیامت کے روز اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا، ان کے تمام نام اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جائیں گے، پھر انہیں بتایا جائے گا کہ وہ دنیا میں کیا کیا کرتے تھے، پھر ان کو بدلہ دیا جائے گا، نیک لوگوں کو جنت ملے گی اور جنہوں نے برے اعمال کیے ان کے لیے عذاب ہے، اور وہ عذاب کیا دوزخ ہے۔ اور ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا تھا۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو سمجھ آئی ہوگی، پڑھانے میں مجھ سے کوئی غلطی ہوگی تو اللہ رب العزت معاف فرمائے، بے شک انسان خطا کار ہے، میرے رب کریم بخشنے پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پڑھنے کو اور آپ کے سننے کو قبول فرمائے۔ آپ لوگوں سے بس ایک ہی درخواست ہے کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام لوگوں تک میری آواز پہنچ سکے، اور اس قرآن کا ترجمہ اس قرآن کے ترجمے سے تمام لوگ مفید ہو سکے، فائدہ حاصل کر سکیں۔ میرے ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ تمام لوگوں تک میری آواز پہنچ سکے، اور یہ وہ تمام لوگ اس قرآن پاک کے ترجمے کے ساتھ میرے ساتھ شامل ہو سکیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے آئندہ آنے والے تمام ویڈیوز آپ کے تک بآسانی پہنچ سکے، اور روز ہمیں ایسے ہی قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہیں اور ایسے 3 آیتیں پڑھ کر اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس میں ہی ہمارا فائدہ ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے گا، اسی کے ذریعے کامیابی ملتی ہے قوموں کو بھی، اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اللہ حافظ۔